जन्नत के पत्ते बाब नंबर 7। फुप्पो और अब्बा लाउंज में बैठे बीते दिनों की बातें कर रहे थे। फुप्पो बहुत खुश थीं, बार बार नम आंखें पोंछती। वो किचन में चाय बना रही थी, जहान केक ट्रे में सेट कर रहा था। आज उसने कौन सा एतराफ़ किया है, वो सब यूं जाहिर कर रहे थे गोया उन्हें याद ही ना हो। तुम्हारी पढ़ाई का हर्ज तो बहुत हो गया होगा, इतने दिन लगा दिए अदालार में। ड्रोम ऑफिसर ने तलबी की होगी, वो केक पे कुछ छिड़कते हुए पूछ रहा था। नहीं, ड्रॉम में हाजिरी मार्किंग का कोई निज़ाम नहीं है। हाँ, क्लासेस का हर्ज तो हुआ। 5 दिन तो स्प्रिंग ब्रेक में शामिल हो गए थे, ऊपर की 6 दिन की गैर हाजिरी लगी होगी। अब मजीद सिर्फ 1 दिन की गुंजाइश है मेरे पास। वो कितले में चाय डालते हुए बोली थी। दोनों एक दूसरे को नहीं देख रहे थे। एग्जाम्स कब हैं? मई के आखिर से जून के पहले हफ्ते तक। और पाकिस्तान तुमने 5 जुलाई को जाना है ना? ये आखिरी महीना तो शायद सिर्फ तुर्की घूमने के लिए है। हाँ, मगर एक्सचेंज स्टूडेंट्स की कोशिश होती है कि करीबी ममालिक भी देख लें। कोई कतर जा रहा है तो कोई पेरिस। वो ट्रे उठाकर जाने के लिए मुड़ी। हम लंदन चलें? हया ने पलटकर देखा उसे और ओवन से स्नैक्स की प्लेट निकालते हुए धीरे से मुस्कुराया था। हम लंदन जा रहे हैं कुछ अरसे तक, अब्बा के इलाज के लिए। तुम भी चलो। आइडिया तो अच्छा है, सोचूंगी। वो जवाबन मुस्कुराई और ट्रे लिए बाहर आ गई। मेरी बहुत ख्वाहिश थी भाई कि ये सब पाकिस्तान में सब रिश्तेदारों के साथ हो, लेकिन शायद ऐसा जल्द मुमकिन ना हो। और फिर हम दोनों हैं तो यहाँ, इसलिए मैंने सोचा कि गैर रस्मी अंदाज में रस्म कर लें। पुप्पो शायद अब्बास से बात कर चुकी थी, तभी वो मुस्कुरा रही थी। वो जो कारपेट पे पंजों के बल बैठे ट्रे से प्यालियां निकालकर मेज पे रख रही थी, नासमझी से उन्हें देखने लगी। फुप्पो मुस्कुराते हुए उन्हें और चंद लम्हों बाद छोटी सिल्वर ट्रे ले आई, जिसमें सुर्ख फीते रखा नजर आ रहा था। हया ने नासमझी से ट्रे को देखा। कुछ किचन से ट्राली धकेल कर लाते जहान को भी वो फुप्पो के हाथ में ट्रे देखकर रुका। फिर सवालिया निगाहों से उनका चेहरा देखा। जहान सिकंदर, आपको कोई एतराज तो नहीं? फुप्पो ने बज़ाहिर मुस्कुराती आंखों ही आंखों में उसे तनबीह किया। वो शायद राजी नहीं था, मगर नहीं कहकर ट्रॉली आगे ले आया। हया ट्रे मेज पे ही छोड़कर उठकर खड़ी हुई। अब उसे नजर आया था सुर्ख फीते के दोनों सिरों पर एक एक अंगूठी बंधी थी। शादी का वक्त तो जाहिर है हम बाद में डिसाइड करेंगे, मगर हाँ, हर माँ की ख्वाहिश होती है, मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं अपनी बहू को निस्बत की अंगूठी पहना दूं। फातिमा भी होती तो अच्छा होता। वो दोनों अंगूठियों को पकड़े उन दोनों के पास आई। उनके हाथ बढ़ाने पे हया ने किसी ख्वाब की सी कैफियत में अपने हाथ आगे किया। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसमें अंगूठी डाली। वो एक सादा प्लेटिनियम बैंड था। सुर्ख रिबन के दूसरे सिरे से बंधा बैंड उन्होंने जहान की उंगली में डाला। फिर ट्रे से छोटी कैंची उठाकर रिबन दरमियान से काटा। दोनों की अंगूठियां से बंधा रिबन उनकी अंगूठियों के साथ झूलता रह गया। तुर्की में मंगनी शायद इसी तरह हुआ करती थी। हया ने सुन्न होते दिमाग के साथ सर उठाया। जहान फुप्पो को देखते हुए मुस्कुरा रहा था और वो उसकी पेशानी चूमकर दुआ दे रही थी। अब्बा भी उठकर उसको गले से लगाए दुआ दे रहे थे। वो सब कितना हसीन था, किसी ख्वाब की तरह। धनक के सारे रंगों से मुज़य्यन कोई बुलबुला जो कशिश सकल से आज़ाद होकर ऊपर उड़ता जा रहा हो। ऊपर और ऊपर। तुम क्यों चुप बैठे हो बरखुरदार? अब्बा शायद जहान से पूछ रहे थे। मैं सोच रहा हूँ मैं वो पहला आदमी होऊंगा जिसकी मंगनी उसकी शादी के बाद हुई है। वो धीरे से हंसकर बोला था। वो निचला लब दबाए जल्दी से ट्रे लिए किचन में आ गई। उसका सतरंगा बुलबुला ऊपर, बहुत ऊपर तैरता जा रहा था। शाम में देर से जहान अब्बा को वापस छोड़ने गया और फुप्पो अपने काम निपटाने लगी तो वो लाउंज में आ बैठी। अपनी उंगली में पहनी अंगूठी से बंधे रिबन को देखते हुए वो जेर लब मुस्कुरा रही थी। तभी लैंडलाइन फोन की घंटी बजी। हेलो, उसने रिसीवर उठाया। दूसरी जानब कोई नस्वानी आवाज थी। क्या मैं मिस्टर जहान सिकंदर से बात कर सकती हूँ? नहीं, वो जरा बाहर तक गए हैं, कोई पैगाम हो तो दे दीजिए। चंद लम्हे की खामोशी के बाद वो बोली। जहान को कहना उसने जो पार्सल मुझे भिजवाया था वो खो गया है, किसी गलत एड्रेस पे चला गया है शायद। मैं उसे रात में कॉल करूंगी। उसके साथ ही उसने फ़ोन रख दिया था। हया ने एक नज़र रिसीवर को देखा और फिर शाने उचकाते हुए उसे क्रेडल पे डाल दिया। जहान जब वापस आया तो वो लाउंज में मुंतजिर बैठी थी। फुप्पो अब तक सोने जा चुकी थी। हया का इरादा था कि वो लंदन के ट्रिप का प्रोग्राम जहान से डिस्कस करे। और भी बहुत सी बातें थी, मगर पहले उसका पैगाम। मामू सुबह होटल से ही एयरपोर्ट चले जाएंगे, हमें आने से मना कर दिया है। तुम यूं करो, 2 कप कॉफ़ी बना लाओ, मैं कुछ नई मूवीज लाया हूँ, देखते हैं। वो बहुत अच्छे मूड में कहते हुए टीवी के नीचे बने रेक की तरफ आया था। ओ क्या लाती हूँ, और हाँ, तुम्हारे लिए फ़ोन आया था, वो उठते ही बोली।
کوئی لڑکی تھی، نام تو نہیں بتایا، مگر کہہ رہی تھی کہ تمہارا پارسل اسے نہیں ملا، کسی غلط ایڈریس پہ چلا گیا ہے، شاید وہ رات میں کال کرے۔ وہ تیزی سے مڑتے ہوئے اٹھا تھا۔ میرا پارسل اسے نہیں ملا، اور کیا کہا؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کچھ نہیں، کافی لاؤں؟ نہیں، رہنے دو، وہ قدر مضطرب انداز میں کہتے ہوئے صوفے کی طرف آیا اور فون اٹھا کر کرسی الائی چیک کرنے لگا۔ اس کی انگلی میں انگوٹھی اب بھی تھی، مگر ربن نہیں تھا۔ تمہیں صبح کیمپس میں جانا ہوگا، تم یوں کرو، سو جاؤ، میں بس تھوڑا سا کام کروں گا۔ وہ الجھے متفکرانہ انداز میں سے الائی چیک کرتے ہوئے بولا۔ سترنگا بلبلا پھٹ گیا تھا، سارا موڈ غارت، سارا پلان ختم۔ وہ اچھا کہہ کر بددلی سے کمرے میں چلی آئی۔ اس کا کمرہ لاؤنج سے ملحقہ تھا، دروازے کی ہلکی سی دراز اس نے کھلنے رکھنے دی۔ جب تک وہ سو نہیں گئی، اسے جہان صوفے پہ مضطرب سا بیٹھا فون کو یکتا دیکھتا نظر آ رہا تھا۔ وہ صبح فجر پہ اٹھی تھی تو دیکھا جہان اسی طرح صوفے پہ بیٹھا فون کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں رت جگہ سے سرخ ہو رہی تھیں۔ اس لڑکی کا فون نہیں آیا تھا، شاید انتظار لا حاصل۔ اس کے دل پہ بہت سا بوجھ آن پڑا تھا۔ کلاس میں وہ سر سے دوپٹہ اتار کر گئی تھی اور بالکل پیچھے بیٹھی تھی۔ باہر نکلتے ہی اس نے دوپٹہ پھر ٹھیک سے سر پہ لے لیا۔ کامن روم میں واپس آئی تو معتصم مل گیا۔ حیا کی آلے حسین اور معتصم اس کے پاس کھڑے ہو گئے تھے۔ ڈی جے کی سکھائی گئی اردو۔ وہ اداس مسکراہٹ کے ساتھ ان کے پاس آئی۔ میں ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ کی خیریت ٹھیک چاہتی ہوں، مجھے تمہیں کچھ دکھانا ہے۔ آخری فقرہ اس نے انگریزی میں ادا کیا تھا۔ پازل باکس وہ کھلا نہیں، مگر اس پہ لکھی پہیلی مل گئی۔ ٹھہرو، میں لے آؤں۔ وہ الٹے قدموں واپس پلٹ گئی۔ کمرے میں آ کر اس نے بیگ کھولا۔ کپڑے، جوتے، سویٹرز، پرس، ہر چیز الٹ پلٹ کی، مگر پازل باکس وہاں نہیں تھا۔ کدھر گیا؟ یہیں تو تھا، آخری دفعہ رکھا تھا اس نے۔ وہ سوچنے لگی، ہاں، اسٹڈی میں، جب وہ جہان کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ اوہ خدا نہ کرے وہ پاشا کے ہاتھ لگ گئے۔ اس نے جلدی سے فون اٹھایا اور ٹی وی کے اور اس کی ڈیوٹی اسکرین کو دیکھتے ہوئے عائشہ کا نمبر ملانے لگی۔ سفید محل کے عقبی باغیچے میں سہ پہر اتر رہی تھی۔ عائشہ اسٹول پہ بیٹھی ورک ٹیبل پہ لکڑی کا ٹکڑا رکھے نوکدار چھرے سے اس کو چید رہی تھی۔ اس کی آنکھیں مکمل طور پر اپنے کام پہ مرکوز تھیں۔ عائشہ، حیا کی کال باہر ہے، اس کا موبائل پکڑے بھاگتی ہوئی باہر آئی تھی۔ عائشہ نے ہاتھ روک کر اسے دیکھا اور پھر موبائل تھام لیا۔ السلام علیکم حیا۔ اب وہ فون کان سے لگائے ازلی دلی خوشی سے رسمی باتیں کر رہی تھی۔ بہارے ساتھی کھڑی ہو گئی اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ باتیں سننے لگی۔ پازل باکس، عائشہ کی مسکراہٹ ذرا سمٹی، بھویں الجھن سے سکیڑی۔ تمہارا والا کدھر تھا؟ بہارے نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کا دل اسی لمحے زور سے دھڑکا تھا۔ میں نے کل ہی پوری سڑک کی صفائی اپنے سامنے کروائی ہے، اگر ہوتا تو مل جاتا، ہو سکتے تم ساتھ لے گئی ہو۔ اچھا، تم فکر نہ کرو، میں دوبارہ دیکھ لیتی ہوں۔ اس نے موبائل بند کر کے میز پہ رہا۔ بہارے، تم نے حیا کا پازل باکس تو نہیں دیکھا؟ نہیں، بہارے نے ہول سے نفی میں سر ہلایا۔ چلو پھر یوں کرتے کہ مل کر تلاش کرتے ہیں۔ مہمان کی چیز میزبان کے گھر میں کبھی نہیں کھونی چاہیے، بہت شرمندگی کی بات ہوتی ہے۔ وہ چیزیں سمیٹتے ہوئے اٹھ کھڑی ہو گئی۔ بہارے سر جھکے اپنی بڑی بہن کے پیچھے چل دی۔ اس کے ذہن کے پردے پہ صرف ایک آواز گونج رہی تھی، یہ باکس میرے پاس ہے، یہ بات میرے اور تمہارے درمیان راز رہے گی، تم عائشہ یا حیا کو نہیں بتاؤ گی اس بارے میں، ٹھیک؟ ٹھیک، عبدالرحمن نے بے دلی سے زیر لب دہرایا تھا۔ اس روز جب عائشہ نے اسے ایس ایم ایس کیا تب وہ حالے کے ساتھ جمعے کی نماز پہ سلطان ایوب جامع آئی ہوئی تھی۔ نماز جمعہ پہ جامع میں خصوصی اہتمام کیا جاتا تھا۔ ترک رسم کے مطابق کمسن بچے جمعے کی نماز پڑھنے سلطان کے مخصوص لباس میں آتے تھے۔ سنہری پگڑی، سنہرا اور سفید زرتار لباس میں، میان میں تلوار، کامدار جوتے پہنے وہ ننھے سلاطین اپنے ماؤں کی انگلیاں تھامے ہر جگہ پھر رہے ہوتے ہیں۔ انصاری محلے میں حوالے کے ساتھ چلتے ہوئے اسے بے اختیار اپنا اور ڈی جے کا ترکی میں پہلا دن یاد آیا۔ وہ دن جو بہت طویل تھا، اب ان 3.5 ماہ میں کچھ بدل چکا تھا۔ انصاری محلے میں استنبول کے بہترین اور سستے سکارف ملا کرتے تھے۔ وہ اب سر ڈھک کے بغیر باہر نہیں نکلتے تھے، مگر اس کے سارے دوپٹے شیفون کے یا ریشمی ہوتے تھے جو سر پر نہیں ٹکتے تھے۔ اب وہ یہاں ایسے سکارف لینے آئی تھی جو سادہ اور ایک رنگ کے ہوں، نہ کہ ایسے شوخ اور کاندار کی ہر کسی کی توجہ گھیر لیں۔ اسے اب کسی کو اپنی طرف متوجہ نہیں کرنا تھا۔ جہان اس کا تھا، اسے اور کچھ نہیں چاہیے تھا۔ وہ اپنے چند جوڑوں کے ساتھ ہم رنگ سکارف پک کروا رہی تھی جب میسج ٹون بجی۔ اس نے فون نکال کر خراش زدہ اسکرین کو دیکھا۔ عائشہ کا پیغام جگمگا رہا تھا، میں نے سارے گھر میں ڈھونڈا مگر نہیں ملا، تم خود کسی دن آ جاؤ، دوبارہ مل کر ڈھونڈ لیتے ہیں۔ اس نے ویکینڈ پہ آنے کا وعدہ کر کے موبائل پرس میں رکھ دیا۔ واپسی پہ جواہر چلتے ہیں، مجھے فون کی اسکرین ٹھیک کروانی ہے۔ شیور، حالے نے حامی بھر لی۔ وہ ڈی جے کے بعد اس کے ساتھ ساتھ ہی رہا کرتی تھی۔ حالہ ان میں سے تھی جو دوسروں کی مدد کے لیے ہم وقت تیار رہتے ہیں اور بدلے کے توقع کے بغیر مدد کر دیتے ہیں۔ ترکی کے پرخلوص لوگ
टॉक्सम से उन्होंने अंडरग्राउंड मेट्रो पकड़ी। पहला स्टॉप छोड़कर वो दूसरे पर उतर गईं। स्टेशन से बाहर सामने ही जवाहर शॉपिंग मॉल था। बुलंदो बाला खजूर के दरख्त, लश चमकता मॉल, रोशनियों का समंदर। हालांकि कुछ खाने के लिए टेक ऑर्डर करने एक रेस्टोरेंट में चली गई और वो बलाई फ्लोर पे फ़ोन रिपेयरिंग शॉप पे आ गई। 5-10 मिनट का काम है मैम, आप काउच पे बैठ जाएं, मैं अभी कर देता हूँ। जिस दुकानदार लड़के ने उससे फ़ोन लिया वो फ़ोन का मुआयना करके बोला। वो सर हिलाकर सामने काउच पे आ बैठी और रेक से एक मैगजीन उठाकर यूं ही बरकरदानी करने लगी। लड़का अब शोकेस के पीछे खड़ा उसके मोबाइल के टुकड़े अलग कर रहा था। कैसिंग उतारकर उसने बैटरी निकाली तो एकदम रुक गया और सिर उठाकर कदर तजब्जुब से हया को देखा। मैडम, उसने जरा उलझन से पुकारा। हया ने मैगजीन से सिर उठाकर उसे देखा। क्या हुआ? ये लगा रहने दूं क्या? वो रिसाला रखकर उसके करीब चली आई। आपके फ़ोन में जीपीएस ट्रेसर है, उसे लगा रहने दूं? ट्रेसर? मेरे फ़ोन में ट्रेसर है? वो सांस लेना भी भूल गई थी। ओह, आपको नहीं मालूम था? और जिसने ये ट्रेसर डाला है वो तो हमा वक्त आपकी लोकेशन ट्रेस कर रहा होगा। वो बिना पलक झपके अपने मोबाइल के अंदर लगे नाखून बराबर बारीक ट्रेसर को देखे गई और वो सोचती थी पाशा को उसकी लोकेशन का कैसे पता चलता। यकीनन उसके पिछले फोन्स में भी ट्रेसर्स होंगे तभी। ये बहुत सोफिस्टिकेटेड है मैम, वो जब चाहे उससे उस फोन का माइक ऑन करके आपकी गुफ्तगू भी सुन सकता है। अब इसका क्या करूं? वो चंद लम्हे उसे देखे गई। उसका जहन तेजी से काम कर रहा था। इसे लगा रहने दो। रियली, लड़का हैरान हुआ था। एक ट्रेसर निकालूंगी तो वो 10 और डाल देगा, इसलिए बेहतर है कि मैं इसको इसी ट्रेसर से धोखा देती हूँ। मैं हर जगह उससे साथ लेकर नहीं जाऊंगी, खुसूसन उस जगह नहीं जहां मैं नहीं चाहती कि उसको पता चले। ओ वेरी स्मार्ट, लड़का मुस्कुरा दिया। मैं आपको किसी छोटी सी डिब्बी में ये डाल कर देता हूँ ताकि आपको इसे बार बार फोन से अलहदा ना करना पड़े। वो अब एहतियात से वो नन्ना सा ट्रेसर निकाल रहा था। हाया अभी तक बिना पलक झपके उसे देख रही थी। अब्दुर्रहमान पाशा, वो क्या करे उस आदमी का? वो अपना इतना वक्त और तवन्नाई उस पर क्यों सर्फ करता था? क्या ये अंधी मोहब्बत थी? शायद कुछ और।